खैरपुर के करीब इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाड़काना के जज के स्क्वाड पर हमला, एक पुलिस एहलकार शहीद, 2 शदीद जख्मी। शहीद एहलकार और जख्मियों को लाड़काना अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हमले के दौरान स्क्वाड में शामिल मोबाइल पर गोलियां लगी। एहलकार मकबूल शेख शहीद, इकबाल मिलान और सगीर अहमद शरीद जख्मी हुए। एटीसी के जज गाड़ी में सक्कर से लाड़काना जा रहे थे। एसएसपी खैरपुर सरदार हसन न्याजी जायबकुआ पर पहुंच गए। कहते हैं सेशन जज महफूज हैं। स्क्वाड पर हमला हुआ है, टारगेट हमला था या डकैती के दौरान कुछ हुआ, तहकीकात कर रहे हैं। मार्का हक की कामयाबी हमारे कौमी अज़्म का मुंह बोलता सबूत है। क़यादत के साथ कौम मादरे वतन के दिफा के लिए आहनी दीवार बनकर खड़ी हुई। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का कमांड एंड स्टाफ कॉलेज कोयटा में खिताब, कहा किसी भी जारियत का भरपूर और मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग से तवज्जो हटाने की हर साजिश को नाकाम बनाएंगे। भारत के हाइड्रो टेररिज्म के भयानक नताइज होंगे। पाकिस्तान में दहशतगर्दी को भारतीय रियासती सरपरस्ती मिल रही है। जनूबी एशिया में इस्तेहकाम के लिए तनाज़ा कश्मीर का मुनसिफाना फौरी हल ज़रूरी है। ऑपरेशन बुनियानुर मरसूस के शोहदा को भरपूर खिराज अकीदत। मार्का हक की कामयाबी में मुसल्लह अफवाज की प्रोफेशनलिज्म की तारीफ। बलूचिस्तान के जिला सूराब के इलाके में दहशतगर्दों ने हमला किया है और एक बैंक को लूटा है और उसके साथ साथ एडीसी रेवेन्यू जो है उनकी रिहाइशगाह पर हमला किया है। इस हमले के नतीजे में एडीसी रेवेन्यू मुकाबला करते हुए शहीद हुए, जबकि उनके अहल खाना भी इस वक्त घर पे मौजूद थे जिस वक्त ये हमला किया गया। भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों का सुराब में हमला, बैंक और इंतजामी अफसर की रिहाइशगाह पर बुज़दिलाना कार्रवाई। एडीसी रेवेन्यू हिदायत बुलेदी लड़ते हुए शहीद हो गए। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत ने बताया एडीसी रिहाइशगाह पर खवातीन और बच्चे मौजूद थे। सोराब बाजार में बैंक लूट लिया गया। सरकारी अफसरान के घर जलाए गए। सदर, वज़ीर आज़म और वज़ीर ममलकत की सोराब हमले की मजम्मत। शहीद एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हिदायतुल्लाह बुलेदी को खिराज अकीदत। वज़ीर आज़म ने कहा बच्चों और खवातीन को निशाना बनाना दहशतगर्दों की बुज़दिली है। दहशतगर्दों के मुकम्मल सफाई तक जंग जारी रहेगी। पाकिस्तान अपने हिस्से के पानी पर समझौता नहीं करेगा। भारत को रेड लाइन अबूर नहीं करने देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दुशंबे में ग्लेशियर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब। भारत का सिंतास मुआहिदा मुअत्तल करने का फैसला काबिल मजम्मत है। करोड़ों इंसानों की जिंदगियां सियासी मफादात की नज़र नहीं की जा सकती। हमें तस्लीम करना होगा कि पानी सियासी सरहदों से बालातर है। माहौलियाती तब्दीली से पाकिस्तान के ग्लेशियर तेजी से पिघल रहे हैं। उनका तहफ़्फ़ुज़ हमारे लिए बहुत अहम है। पाकिस्तान इन 10 ममालिक में शामिल है जो माहौलियाती तब्दीली से सबसे ज़्यादा मुतासर हैं। वज़ीर आज़म का कहना था आज की दुनिया गज़ा में रवायती हथियारों के इस्तेमाल के ताज़ा ज़ख्मों की गवाह है। गज़ा में हथियारों के इस्तेमाल ने गहरे दुख और तकलीफ के निशान छोड़े हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के कामयाब गैर मुल्की दौरे, सिफारती महाज पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ भरपूर अंदाज में पेश। दोस्त मुल्कों का हिमायत पर शुक्रिया भी अदा किया। तुर्की, ईरान, आज़रबाईजान और ताजिकिस्तान में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पुरतपाक खैर मकदम हुआ। खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान की काविशों को सराहा गया। भारतीय जहरियत और जंगी जुनून से दुनिया को आगाह करने का मिशन। पाकिस्तानी वफ्द के अरकान आज अमरीका रवाना होंगे। सिफारती कमेटी के सरबराह बिलावल भुट्टो जरदारी को ज्वाइन करेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की क़यादत में वफ्द पीर से मुलाकातों का आगाज़ करेगा। अमरीका में मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स से मुलाकातों और ब्रीफिंग का सिलसिला 9 जून तक जारी रहेगा। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल और सदर UN जनरल असम्बली से भी मुलाकात मुतवक्के। भारत की सिफारती नाकामी लहजों से झलकने लगी। सिफारती कमेटी के सरबराह शशि थरूर ने सदर ट्रंप की अहलियत पर ही सवाल उठा दिया। एक इंटरव्यू में कह दिया ट्रंप में वो असाफ नहीं जो साबिक सुदूर में थे। शशि थरूर ने ट्रंप की पाक भारत सालिसी भी मुस्तरद कर दी। कहा हमने अमेरिका को कई फ़ोन ज़रूर किए लेकिन भारत ने जंगबंदी के लिए नहीं कहा। सालिसी की भारत को कोई ज़रूरत भी नहीं। We stopped India and Pakistan from fighting. I believe that could have turned out into a nuclear disaster. पाकिस्तान और भारत को जंग से मैंने रोका। अमरीकी सदर एक बार फिर पाक भारत जंग में सालिसी पर बोल पड़े। कहा पाकिस्तान और भारत की जंग एटमी तबाही में तब्दील हो सकती थी। हमने दोनों मुल्कों के साथ तिजारत की बात की। उन लोगों के साथ तिजारत नहीं कर सकते जो एक दूसरे पर गोलियां चला रहे हों। पाकिस्तान और भारत ने लड़ाई रोक दी, दूसरे लोगों को भी रोक रहे हैं।
سینئر بھارتی رہنما نے 5 بھارتی طیارے گرنے کا اعتراف کر لیا۔ بی جے پی رہنما سبرامنین سوامی نے کہا، پاکستان نے ہمارے 5 طیارے مار گرائے۔ طیارے چین کے تھے، پائلٹ پاکستانی تھے۔ چینی طیارے بہت اچھے ہیں، فرانسیسی اتنے اچھے نہیں۔ رافیل کی خریداری میں کرپشن الگ بات ہے۔ مودی کے دور حکومت میں تحقیقات نہیں ہو سکتی۔ مودی تحقیقات کرنے نہیں دے گا۔ امید ہے مودی طیارے گرنے پر بھارتی عوام کو سچائی سے آگاہ کریں گے۔ 2 پڑوسی ایٹمی طاقتوں میں تصادم کا خدشہ بڑھ گیا۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل طاہر شمشاد مرزا کہتے ہیں، پہلے کشیدگی مقبوضہ کشمیر تک محدود تھی، اس بار بین الاقوامی سرحدوں تک پہنچ گئی۔ اب جنگ ہوئی تو بین الاقوامی برادری کو مداخلت کا موقع بھی نہیں ملے گا۔ جنگ پورے بھارت اور پاکستان تک پھیل جائے گی۔ رائٹرز کو انٹرویو میں کہا، بھارت نے سینتاس معاہدہ معطل کرنے کا فیصلہ بغیر کسی ثبوت کے کیا۔ دونوں ملکوں کے درمیان کوئی بیک ڈور رابطے اور غیر رسمی بات نہیں ہو رہی۔ 9 مئی تھانہ رمنا حملہ کیس، پی ٹی آئی کے 11 رہنماؤں کارکنوں کو 15 سال 4 ماہ قید اور جرمانے کی سزا سنا دی گئی۔ ایم این اے عبداللطیف، سابق ایم پی اے وزیر زادہ شامل۔ اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے فیصلہ سنایا، 4 ملزم گرفتار، غیر حاضر ملزمان کے وارنٹ جاری۔ جج طاہر عباس سپرا نے ریمارکس دیے، اسلام آباد کے تھانوں پر حملہ ہوتا ہے تو ملک میں کوئی جگہ رہنے کے قابل نہیں۔ پی ٹی آئی وزیر اعظم سے بات کرنے کو بھی تیار ہو گئی۔ سینیٹ میں اپوزیشن لیڈر شبلی فراز کہتے ہیں، بانی اپنی رہائی نہیں، ملک کے لیے مذاکرات چاہتے ہیں۔ شہباز شریف با اختیار ہیں تو ان سے بات کرنے کو تیار ہیں، سیاسی استحکام کے لیے حکومت قدم بڑھائے۔ پاکستان کو ڈیجیٹل کرنسی کا عالمی ہب بنانے میں ایک اور بڑی پیش رفت، پاکستان ورچوئل اسٹیٹس ریگولیٹری اتھارٹی کے قیام کا فیصلہ۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت اجلاس، کرپٹو اور ڈیجیٹل کرنسی کی ریگولیشن پر بات چیت۔ وزیر خزانہ کی ڈیجیٹل کرنسی کے لیے ریگولیشن فریم ورک جلد تیار کرنے کی ہدایت۔ لندن میں پاکستانی نژاد برطانوی وکلاء اور ماہرین کے اجلاس میں سینتاس معاہدے سمیت قومی اہمیت کے مختلف قانونی امور پر تبادلہ خیال۔ لندن میں پاکستانی ہائی کمشنر ڈاکٹر فیصل کا کہنا تھا، پانی ہتھیار نہیں بلکہ مشترکہ ذریعہ ہے۔ پاکستان کے لیے دریائے سندھ صرف اثاثہ نہیں بلکہ لائف لائن ہے۔ اس لائف لائن کو نقصان پہنچانا علاقائی امن، ہماری معیشت اور عوام کے لیے بھی خطرہ ہے۔ بھارت کو معاہدے کے تحت کیے گئے وعدوں کی پاسداری کرنا ہوگی۔ کراچی میں نیشنل ہائی وے پر قائد آباد کے قریب علاقہ مکینوں کا احتجاج۔ ملیر ندی برج سے قائد آباد آنے جانے والے روڈ ٹریفک کے لیے بند، اطراف کی شاہراہوں پر بھی بدترین ٹریفک جام، گاڑیوں کی قطاریں لگ گئیں۔ علاقہ مکین بجلی پانی کی عدم فراہمی پر کئی گھنٹے سے سراپا احتجاج ہیں۔ امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر کا آج نیشنل ہائی وے پر احتجاج کا اعلان۔ کہتے ہیں کراچی سے دگنی قیمت وصول کی جا رہی ہے، پھر بھی بجلی نہیں مل رہی، عید کے بعد بڑی عوامی تحریک چلائیں گے۔ ہم ایک ایسی ڈسٹریبیوشن پالیسی بنائے جو کہ فیئر ہو، شفاف ہو اور منصفانہ ہو۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ سارا پانی مجھے مل جائے اور سیف صاحب کو نہ ملے۔ کہیں نہ کہیں منفی پروپیگنڈے سے چیزیں خراب ہوتی ہیں، مل کر کام کریں گے انشاءاللہ۔ میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں، خرابی کو مل کے دور کر سکتے ہیں انشاءاللہ۔ میرا شہر اچھا ہے، خرابی اور پریشانی حل کریں گے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کا سٹی کونسل سے خطاب، کہا چاہتا ہوں پروپیگنڈا ختم کر کے یکسوئی کے ساتھ کام کریں۔ پانی کی تقسیم منصفانہ ہونی چاہیے، یہ نہیں ہو سکتا مجھے پانی ملے اور سیف بھائی کو نہ ملے۔ کہ الیکٹرک کے بارے میں بڑی شکایات ہیں، اگلے اجلاس میں عہدیداروں کو بلائیں گے۔